अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक ख़ातून का सवाल था कि हम घर बग़ैर किराए के, जैसे आइकम पर लिया जाता है, रहन रखा जाता है और जिसे पगड़ी पर घर लेना भी कहते हैं, इस तरह बग़ैर किराए के कुछ एडवांस और अमाउंट ज़्यादा देकर उस घर को किराए पर लेना, खुद रहें या किसी और को हम किराए पर दें, शरअन ये दुरुस्त है या नहीं है। इस सिलसिले में तफसील से ये बात समझ लेनी चाहिए। शरीयत में क़र्ज़ का जो निज़ाम है बहुत बेहतर निज़ाम है कि अल्लाह ने जिसे माल दिया है वो दूसरे की मदद करे, क़र्ज़ देकर मोहताज और ज़रूरतमंद आदमी के ज़रूरत के वक्त साथ देने वाला बने। हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी को क़र्ज़ देगा तो सदक़ा देने पर 10 गुना सवाब ज़्यादा मिलता है और क़र्ज़ देने पर 18 गुना सवाब ज़्यादा मिलता है। और क़र्ज़ देने के बाद अगर कोई शख्स टाल मटोल करेगा, ताख़ीर करेगा और ताख़ीर करने से देने वाले को तकलीफ़ हो रही हो, तो देने वाले को अल्लाह ताला हर दिन के बदले जितना उसने क़र्ज़ दिया है क़र्ज़ के बराबर सदक़ा करने का सवाब देंगे। मसलन आपने किसी को 1 लाख रुपए क़र्ज़ दिए और मुतय्यना मुद्दत तक वो वापस नहीं किया और सता रहा और परेशान कर रहा है, तो हर दिन के बदले अल्लाह ताला 1 लाख रुपए सदक़ा करने का सवाब देगा। तो क़र्ज़ देने की बड़ी फजीलतें हैं, लेकिन लेने वाले कैसे हैं वो आप हज़रात अच्छी तरह जानते हैं। लेने वाले ऐसे हैं कि हमें पानी पिला देते हैं, खून के आंसू निकलते हैं, कोर्ट कचहरी और उसके घर तक फिरते फिरते चप्पल घिस जाते हैं। किसी की ज़रूरत पर एहसान करना आज के समाज और माशरे में एक हिमाकत बन चुकी है। किसी की मदद करना जो इंसानियत कहलाती है, अखलाक कहलाते हैं, आज किसी की मदद करने के लिए कर्जा देने वाले को लोग बेवकूफ़ समझते हैं। आप कैसे उठा के दे दिए पैसे फलां को। और लोग आने वाले भी इतने अपने आप को मजबूर, मोहताज, ज़रूरतमंद पेश करते हैं और ऐसे मुखलिस और ऐसे खैरखा बन के दिखते हैं कि अगर आप देंगे तो बस 2 महीने में दे दूंगा, 3 महीने में वापस कर दूंगा, 6 महीने में वापस कर दूंगा, कल वापस कर दूंगा। ऐसी मीठी मीठी बातें करके पैसा ले जाते हैं और फिर जब मांगने का वक्त आता है तो ऐसी नफरत, दुश्मनी और ऐसी ज़बान, क्या हम भाग जाएंगे, नहीं देंगे क्या उतनी जल्दी क्या है, हमारे भी मसले हैं, हालात ऐसे हैं, फलां हैं, इस तरह की फिर उल्टी बातें शुरू हो जाती हैं। फिर लड़ाई झगड़े होते हैं, केस होते हैं, कोर्ट कचहरी होती है, ये सब बातें पेश आती हैं। तो शरीयत में अब जो कर्ज लेकर वापस नहीं करने वाली कौम है उनके लिए रखा गया कि जिसको पैसा दे रहे हो कुछ उसके पास से उसकी चीज़ें गिरवी रख लो, उसके पास से सोना ले लो या ज़मीन ले लो या घर ले लो, लेके अपने उसके कागजात अपने पास रखो और फिर जब वो पैसा हमारा वापस कर दे तो उसकी चीज़ उसे वापस कर दो। नहीं वापस करेगा तो फिर ये चीज़ फ़रोख्त करके अपना कर्जा हम वसूल कर लेंगे। और यही निज़ाम बैंकों में भी रहता है कि अगर आप बैंक से कर्ज लेंगे तो ज़मीन के कागजात रखना पड़ेगा या नहीं तो आपको कोई सोना चांदी वहाँ पर रखना पड़ेगा। इस तरह बैंक का भी यही सिस्टम, यही निज़ाम है। तो शरीयत में रहन रखना एक एतमाद के लिए और ज़रूरत के वक्त अपना पैसा ज़ाय होने से बचाने के लिए एक निज़ाम शुरू किया गया फरीहान मकबूजा के ज़रिए से कि रहन रखा जाए, जो कोई चीज़ उसके कब्ज़े में दे दी जाए ताकि एतमाद हासिल हो। इससे आगे क्या हुआ, जब ये चीज़ें रहन रखना शुरू हुई तो कर्ज देने वाले उसमें ये काम करना शुरू किए कि जो चीज़ रहन रखी गई है अपने पास उससे फ़ायदा उठाना शुरू कर लिए। मसलन मिसाल के तौर पर मेरे पास 10 लाख रुपए पैसा है, मुझे रहने के लिए घर चाहिए, किराया बनना मुश्किल होता है कि हर महीना किराया 10-10 हज़ार देते रहेंगे तो साल में 1,20,000 जाएंगे, 10 साल में तो पूरे 10 लाख ख़त्म हो जाएंगे। तो उसका तो आसान तरीक़ा ये सोच लूँ मैं कि 10 लाख रुपए किसी मकान मालिक को दे दूँ और वो अपना मकान मुझे दे दे। 2 साल, 4 साल, 5 साल, जितने साल मैं मकान में रहूँगा बग़ैर किराए के रहूँगा और 10 साल, 5 साल जितने उसके पास मेरे पैसे रहेंगे उस वक्त तक यहाँ मुझे किराया नहीं रहेगा। इस तरह वो मेरे पैसा से फ़ायदा उठाएगा, बिजनेस करेगा, कुछ भी करेगा और मैं उसके मकान से फ़ायदा उठाऊंगा। ये निज़ाम शरीयत में नाजायज़ और हराम है। हमने 10 लाख रुपए किसी को कर्जा दिया
اور ہم 10 لاکھ روپے قرضہ دے کر اس کے مکان سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں، تو مطلب یہ ہوا 10 لاکھ روپے دے کر وہ مکان جس کا کرایہ 10,000 روپے ہے، ہم اس سے ماہانہ 10,000 کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، کیونکہ اس سے ہمارے ماہانہ کے 10,000 بچ رہے ہیں۔ تو یہ 10,000 جو ہمیں آ رہے ہیں اس 10 لاکھ کے قرضے کے بدلے میں ہے۔ اور حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کل دین جر نفعا فہو ربا، ہر وہ قرض جس کے بدلے میں فائدہ حاصل کیا جائے وہ سود میں داخل ہے۔ تو یہ بغیر کرائے کے رہنا سود ہے، حرام ہے، ناجائز عمل ہے۔ اس میں بعض لوگ یہ کرتے ہیں کہ 10 لاکھ روپے دے دیں گے اور کرایہ بالکل نہیں کے بجائے ایسا ہیلا اور بہانہ اپنائیں گے، 10,000 اس کا اگر کرایہ ہے تو ماہانہ 1,000 کرایہ رکھ لیں گے، اور یوں اسے گھما کر کہیں گے کہ ہم سامنے والے کو ایڈوانس زیادہ دے رہے ہیں اور کرایہ کم کر رہے ہیں۔ اس طریقے سے یہ معاملہ قرضے کے بجائے کرائے کے معاملے میں آ جائے گا، اجرت کے معاملے میں آ جائے گا۔ لیکن یاد رکھنا چاہیے اس طرح کے ہیلے بہانے سے مسئلے کا حکم نہیں بدلے گا، مسئلہ یہی ہوگا کہ اس صورت میں بھی اس طرح فائدہ اٹھانا حرام اور ناجائز ہے۔ اگر آپ اس 10,000 کرائے کے مکان کا 1,000 کرایہ دے رہے ہوں تو بھی 9,000 روپے آپ کو پھر بھی بچ رہے ہیں۔ 10 لاکھ کے بدلے میں 10,000 کا مکان کا کرایہ جو آپ ادا کرنا چاہیے تھا اس میں سے 1,000 دے رہے ہیں، تو مطلب یہ ہوا 9,000 آپ کو پھر بھی کرائے کے بچ رہے ہیں۔ تو آپ 10 لاکھ کے کرائے 10 لاکھ کے پیسے میں 10,000 ماہانہ فائدہ اٹھانے کے بجائے 9,000 ہی فائدے میں اٹھا رہے ہیں، تو بہر صورت وہ قرض کا فائدہ ہی ہوا۔ تو اس طرح ہیلے بہانوں سے مسئلہ حلال نہیں ہو جائے گا۔ اس میں اور تفصیل سے اگر جائیں گے تو بعض علماء نے یہ بھی تحریر کیا ہے کہ اس طرح رہن پر رکھنے کی 3 صورتیں ہوتی ہیں۔ مسلمان کے پاس پیسہ ہے، وہ مسلمان کا گھر کرائے پر لینے کے بجائے اس طرح رہن پر لے رہا ہے۔ مثلا 10 لاکھ روپے ہم کسی مسلمان کو دیے اور اس مسلمان کا مکان ہم بغیر کرائے کے لے لیے، ایک صورت۔ اس صورت میں بھی نفع اٹھانا یعنی 10 لاکھ دے کر بغیر کرائے کے یا کم کرائے پر، بالکل جو سماج اور وہاں اس ایریے کے حساب سے اتنا کرائے پر کہیں پر مکان یا ملگی آپ کو نہیں ملتی، آپ محض ہیلے اور بہانے کے طور پہ اتنا کرایہ کر رہے ہوں تو بھی ناجائز اور حرام ہے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ مسلمان آدمی کسی غیر مسلم کا مکان کرائے پر لے، کسی غیر مسلم آدمی کو اپنے 10 لاکھ روپے دے اور اس کا مکان بغیر کرائے کے رہنے لگے یا معمولی کرائے پر رہنے لگے، یہ صورت بھی ناجائز اور حرام ہے۔ تیسری صورت یہ ہے کہ غیر مسلم آدمی اپنے 10 لاکھ روپے مسلمان آدمی کو دے اور مسلمان اپنا مکان غیر مسلم آدمی کو بغیر کرائے کے رہن پر دے دے اور وہ غیر مسلم آدمی اس سے فائدہ اٹھانے لگے، یہ بھی ناجائز اور حرام ہے۔ اس مسئلے میں اگرچہ کہ امام ابو حنیفہ اور امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا یہ ہے کہ دارالحرب میں غیر مسلم سے فائدہ اٹھانا اور سودی کاروبار جائز ہے، لیکن امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ یہ ہے کہ دارالحرب میں بھی ناجائز اور حرام ہے۔ اور چونکہ ہندوستان کا دارالاسلام یا دارالحرب ہونا ایک بہت ہی معرکۃ الآراء مسئلہ ہے، بڑا اختلافی مسئلہ ہے، قاضی مجاہد الاسلام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اور دارالعلوم دیوبند کا اور مختلف اکابر علماء کا فتویٰ یہ ہے کہ ہندوستان دارالحرب نہیں ہے، یہاں پر غیر مسلم سے بھی سودی کاروبار جائز نہیں ہوگا۔ اس لیے اب خلاصہ یہ ہوا کسی صورت میں بھی غیر مسلم سے سودی کاروبار کا معاملہ کرنا شرعاً جائز نہیں ہے۔ تو رہن رکھ کر قرضے پر قرضہ لے کر اپنا گھر کسی کو رہن دے کر اس سے بغیر کرائے کے رہن کی یا کسی اور کو اب وہ مکان خود لے کر کسی اور کو کرائے پر دینے کی صورتیں ناجائز اور حرام ہیں۔ اگر کوئی اس طرح کا معاملہ کریں گے تو جتنے سال کریں گے وہ حرام میں داخل رہے گا۔ جب یہ معاملہ ختم ہوگا تو جتنا فائدہ آپ نے اٹھایا ہے اصل مکان مالک کو وہ پیسہ واپس کرنا پڑے گا، چونکہ یہ سارا معاملہ حرام اور ناجائز ہے، اس لیے اس سے بچنا چاہیے۔